अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। दर्स कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है लंबी उम्मीदें। कुरान करीम में यहूद की जो बीमारियां ज़िक्र की गई हैं उनमें से एक बीमारी लंबी उम्मीदें भी है। उन्होंने ऐसे मंसूबे बना रखे थे और इतनी लंबी उम्मीदें कायम कर रखी थीं कि ये मंसूबे और उम्मीदें मुख्तसर सी ज़िंदगी में पूरे होते दिखाई नहीं देते थे। चुनाचे वो तवील ज़िंदगी की आरज़ू अपने दिलों में बसाए हुए थे। अगर उनके बस में होता तो वो मौत को अपने करीब भी ना भटकने देते और दुनिया से कभी भी जुदा ना होते। सूरह बकर में है, तुम इन यहूद को इंसानों में सबसे ज़्यादा ज़िंदगी का हरीस पाओगे, यहाँ तक कि मुशरिकों से भी ज़्यादा। उनमें से हर एक ये आरज़ू रखता है कि एक काश इसे 1000 साल ज़िंदगी दे दी जाए, मगर लंबी ज़िंदगी का दिया जाना उसे अज़ाब से नहीं छुड़ा सकता। और जो काम ये करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन्हें देख रहा है। कुरान ने यहूद के नेहा खानाए दिल में छुपी हुई जिस तमन्ना की निशानदी की थी, मेडिकल की दुनिया में की जाने वाली जदीद तहकीकात भी उसकी तायीद करती हैं, क्योंकि ज़िंदगी को तोल देने के लिए जो साइंसी तजुर्बा किए जा रहे हैं और जो दवाएं ईजाद की जा रही हैं उनमें यहूदी डॉक्टर पेश हैं। लेकिन अब ये बीमारी सिर्फ यहूदियों तक महदूद नहीं, बल्कि पूरी दुनिया, यहाँ तक के मुसलमान भी उसकी लपेट में आ चुके हैं। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह, जिन्हें बातनी अमराज की तशखीस, उनके असबाब और इलाज बयान करने में तखस्सुस और स्पेशलिस्ट का दर्जा हासिल था, उन्होंने तौले अमल यानी लंबी उम्मीदें कायम करने के 2 सबब बयान फरमाए हैं। जहालत और दुनिया की मोहब्बत। जिस इंसान के कल्ब व दिमाग पर दुनिया की शहवात व लज़्ज़ात की मोहब्बत छा जाती है, उस पर दुनिया की जुदाई का तस्वर भी गिरां गुजरता है। अव्वल तो वो मौत के बारे में सोचता ही नहीं ताकि उसकी लज़्ज़तें मकदरना ना हो, और अगर कभी उसे मौत का ख्याल आ ही जाए तो वो अपने आप को तसल्ली देने की कोशिश करता है कि अभी तो जवानी है, बुढ़ापा आएगा तो देखा जाएगा। जब बाल सफ़ेद होने लग जाएं तो भी वो मौत की तैयारी को टालता रहता है और अपने आप को बुढ़ापा तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं होता। फिर जब कमर झुक जाए, बीनाई और शनवाई में ज़र्फ़ आ जाए तो अपने ज़ेर तकमील मंसूबों पर नज़र डालता है तो सोचता है कि फ़िलाँ इमारत और फ़िलाँ फैक्ट्री मुकम्मल हो जाए, फ़िलाँ ओहदे तक रसाई हासिल कर लूँ, शहरत व नामवरी के फ़िलाँ संगे मेल को अबूर कर लूँ, फ़िलाँ दुश्मन से इंतकाम ले लूँ, तो फिर हमातन फ़िक्र आखरत में लग जाऊँगा। लेकिन एक इमारत के बाद दूसरी और एक संगे मेल के बाद दूसरा उसके सामने आ जाता है और वो उसे अबूर करने में लगा रहता है, यहाँ तक कि ज़िंदगी का सफ़र तमाम हो जाता है और उसे हमेशा की ज़िंदगी के लिए तैयारी का मौका हाथ नहीं आता। उन मंसूबों और आरज़ुओं का असल सबब हब्बे दुनिया है। इसी तरह जहालत भी लंबी उम्मीदें कायम करने का सबब बनती है, क्योंकि जहालत और हमाकत की वजह से इंसान ये समझने लगता है कि मुझे जवानी में मौत नहीं आएगी, हालांकि वो दिन रात बच्चों और जवानों के जनाजे उठाता है, मगर अपने बारे में वो धोखे का शिकार रहता है। और ये मोटी सी हकीकत उसकी समझ में नहीं आती कि मौत का कोई मखसूस वक्त नहीं। वो ना जवानी को देखती है, ना बुढ़ापे को, ना दिन को, ना रात को, ना बहार को, ना खिज़ां को, ना अमीरी को, ना गरीबी को, ना सेहत को, ना बीमारी को। वो तो अचानक आ जाती है और जब वो आ जाए तो टलाए नहीं टलती। तौले अमल का इलाज ये है कि इंसान अपने आप को दूसरों पर क़यास करे और ये यकीन रखे कि उसका जनाजा उठाया जाना और उसे कब्र में दफना किया जाना ज़रूरी है।
ہو سکتا ہے اس کا کفن فروخت ہونے کے لیے دکان پر آ چکا ہو، ممکن ہے اس کی لحد کی اینٹیں تیار ہو چکی ہوں، وہ نئے نئے منصوبے بنانے میں لگا رہے گا اور موت آ کر اس سے مہلت عمل چھین لے گی۔ حضرت جابر بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے 3 لکڑیاں لیں، ان میں سے ایک لکڑی اپنے پہلو میں گاڑ دی، پھر تھوڑا سا چل کر دوسری لکڑی گاڑ دی اور چند قدم کے فاصلے پر تیسری لکڑی بھی گاڑ دی۔ پھر حاضرین سے دریافت فرمایا کہ تم جانتے ہو کہ یہ کیا ہے؟ پھر خود ہی جواب دیا، یہ ابن آدم، اس کی موت اور امیدوں کی مثال ہے۔ اس کا نفس اسے امیدوں کا شوق دلاتا ہے، لیکن اس کی موت امیدوں کو پورا کرنے سے پہلے ہی اس کا خاتمہ کر دیتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور فرمایا، دنیا میں یوں رہو گے یا تو مسافر ہو یا راستے سے گزرنے والے۔ اور حضرت بن عمر فرمایا کرتے تھے کہ جب شام ہو جائے تو صبح کا انتظار نہ کرو، جب صبح ہو جائے تو شام کا انتظار نہ کرو، اور وہ اپنی صحت میں بیماری کے لیے اور اپنی زندگی میں موت کے لیے تیاری رکھو۔ مقصد یہ ہے کہ مسلمان کو ہر وقت موت کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ اس کے دل پر دنیا کی محبت اتنی چھا جائے اور وہ ایسی لمبی امیدیں اور ایسے طویل منصوبے بنا لے جو اسے آخرت سے بے خبر کر دیں، اور وہ اول و آخر دنیا ہی کا ہو کر رہ جائے۔ اسے چاہیے کہ وہ صحت اور زندگی کو غنیمت جانے اور انہیں آخرت کی تیاری اور رضا الہی کے حصول میں لگائے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا تھا، 5 چیزوں کو 5 چیزوں سے پہلے غنیمت جانو، جوانی کو بڑھاپے سے پہلے، صحت کو بیماری سے پہلے، غنا کو فقیر سے پہلے، فراغت کو مشغولیت سے پہلے، اور موت کو زندگی سے پہلے۔ ممکن ہے آج جوانی، صحت، فراغت اور غنا میں ہمیں جن اعمال کی طاقت ہے، کل ان اعمال کی طاقت باقی نہ رہے۔ مسلمان کی نظر میں اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے۔ دنیا کی زندگی حقیقی زندگی کی تیاری کے لیے ایک مہلت ہے، لیکن جب وہ طول عمل کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے تو آخرت کو بھول جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے نے ایک موقع پر حاضرین سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، میں تمہارے بارے میں جن چیزوں کا اندیشہ رکھتا ہوں ان میں سب سے زیادہ خوف خواہشات کی اتباع اور طول عمل، لمبی امیدیں قائم کرنے کا ہے۔ خواہش کی اتباع حق سے روک دیتی ہے اور طول عمل اسے آخرت سے غافل کر دیتا ہے۔ سن لو، یہ دنیا بالا آخر پیٹھ موڑ کر چلی ہی جائے گی۔ آج کا ٹاپک یہیں پر مکمل ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔